أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند کر سکتے برادران عزیز، اساس اسلام عقیدہ یا حقیقت، اس عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور اس مدرسہ حسینی میں قرآن حکیم کی تلاوت کا شرف ہم حاصل کر رہے ہیں. کئی برس پہلے میں نے یہ جملہ عرض کیا تھا، آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں ہوگا، کہ یہ مدرسہ حسینی وہ واحد مدرسہ ہے جس کی بنیادی نصابی کتاب صرف قرآن ہے. اس وقت دیکھ لیں پورے کرۂ ارضی پر جہاں جہاں بھی بنام حسین منبر سجا گیا ہے، اس پر آنے والا کوئی بھی خطیب گفتگو قرآن ہی سے شروع کرتا ہے، کسی نہ کسی آیت کے ضمن میں بیان ہوتا ہے. اور اس طرح قرآن مجید کی تفہیم اور اس کی تعلیم کا سلسلہ جاری ہے. قرآن مجید کا یہ ایک فقرہ جس میں رب اکبر نے ارشاد فرمایا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک بتحقیق اللہ کے نزدیک دین بس اسلام ہے. اس فقرے کی تفہیم کے سلسلے میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے مسلسل، کہ اس دنیا میں اس وقت اگر کوئی دین ہے حقیقتاً تو وہ بس ایک، اور وہ ہے اسلام، اور وہ اس لیے ہے کہ یہ حقیقت پر مبنی ہے. دین عقدے لا ينحل نہیں بلکہ حقیقت عقدہ کشا ہے. دین کوئی عقدہ نہیں ہے جو لا ينحل ہو، بلکہ جتنے عقدے ہیں لا ينحل ان کو حل کرنے کے لیے جو عقدہ کشا حقیقت ہے اس کا نام ہے دین، اور وہ ہے دین اسلام. جو انسان سے یہ کہتا ہے کہ تم اشیاء کی حقیقت پر غور کرو، جو چیزیں دیکھو اس کی حقیقت پر غور کرو، جو چیز جو ہے اسے وہی سمجھو. اگر میں یہ جملہ کہوں تو آپ اسے مبالغہ نہ سمجھیے گا، غلو نہ سمجھیے گا، کل دین یہی ہے.
जो चीज जो है उसे वही समझो। कुल दीन यही है, दयानतदारी जिसे कहते हैं वो यही है, जो चीज जो है उसे वही समझो। शायर को शायर समझो, फकीह ना समझो। फकीह को फकीह समझो, शायर ना समझो। खतीब को खतीब समझो, मुफ्ती ना समझो। मुफ्ती को मुफ्ती समझो, खतीब ना समझो। गुठली को गुठली कहो, कंकरी ना कहो। कंकरी को कंकरी कहो, गुठली ना कहो। याद है ना, इब्तदाई तकरीरों में अर्ज किया था। सवाल करने वाले ने सवाल किया कि फरजंद रसूल बताइए कि वो अदना तरीन हद क्या है। अदना मा यकूनु बिल अब्द मुशरिकन, वो बात क्या है जिससे इंसान मुशरिक हो जाए। कायदा قال للنوات انها حصات وللحصات انها نوات ثم دان به, अगर उसने गुठली को कंकरी कहा या कंकरी को गुठली कहा और उसी को अपना दीन बना लिया। ثم دان به, उस पर अपना इतिकाद कायम कर लिया, यानी पहले गलती की फिर गलती को मजहब बना लिया। तवज्जो है, पहले गलती की फिर गलती को मजहब बना लिया। ये बहस इसलिए ज़रूरी है अकीदे और हकीकत की कि दुनिया में हकीकतन बहुत से ऐसे मजाहिब हैं और बहुत से ऐसे अकायद हैं कि जिनके बारे में अगर तहकीक कीजिए और बड़ी कद्दोकाविश से तहकीक से जस्तजू से आप उन अकायद का किसी हकीकत से रिश्ता उस्तुवार भी करना चाहें तो मायूसी होगी। हकीकत से रिश्ता उस्तुवार हो ही नहीं सकता। और ऐसे अकायद का अपने सीने में जगह देना कि जिनका हकायक से कोई ताल्लुक ना हो, रियलिटी से कोई ताल्लुक ना हो, इंसान के शाया निशान नहीं है, इंसान को जेब नहीं देता। चनांचे ये सवाल अगर पैदा होता है, अभी जो मैंने अर्ज किया कि इंसान मन काला, देखिए इस मतन को देखिए, एक फकीह जहन किस तरह सोचता है। मन काला में काला जो है फ़ेल मारूफ है, किसी फ़ाइल से फ़ेल का सुदूर बग़ैर इरादे के नहीं होता। किसी फ़ाइल से, किसी काम करने वाले से किसी काम का सुदूर बिला इरादा नहीं होता, और अगर बिला इरादा होता है तो वो उसका फ़ेल शुमार नहीं होता। अगर बिला इरादा होता है तो उसका बार उस पर नहीं होता, उसका फ़ेल शुमार नहीं होता। गोया मन काला जो इरादतन कहे किसी को कुछ और कहे, कंकरी को गुठली कहे, गुठली को कंकरी कहे, मन काला जो ये कहे, तो गोया कहा उसने अपने इरादे से, यानी वो देख रहा था कि ये गुठली है और उसको कहा उसने कंकरी, तो ये गलती की उसने। ثم دان به, फिर इसको अपना एतिकाद बना लिया, इसको अपना मजहब बना लिया, इसको अपना मसलक बना लिया, ये है मुशरिक। लेकिन अगर किसी को गुठली थी पड़ी हुई मगर नजर ही आया कि कंकरी है,